प्रिंस साहब, आपने बिल्कुल सही फरमाया। ये एक यकसा राय थी पूरे पाकिस्तान की, जिसको फिर अपनी हुकूमत के ख़त्म होने से पहले इमरान खान साहब ने भी अडॉप्ट किया, ऑफ़र किया। उन्होंने कहा कि वो अपनी हुकूमत ख़त्म करते हैं, असम्बली तहलील करते हैं, इलेक्शन कॉल करते हैं। मगर बहरहाल नहीं हुआ। बायगॉन इज़ बायगॉन। ये फरमाइएगा कि आज तो प्रिंस साहब वो कैफियत नहीं है जिस तरह के हम इस वक्त सैलाब में फंसे हुए हैं, जिस लेवल की एक डिस्प्लेस्ड पॉपुलेशन है हमारे पास, जिस लेवल की इस वक्त इकोनॉमिक प्रेशर्स है हमारे पास। ये नहीं कि इसको अब हम 2 साल इसको ऐसे ही चलाएं, लेकिन हमें चंद माह तो कम से कम चाहिए कि हम रिलीफ का काम शुरू कर सकें। हम जो हमारी अभी भी बायलैटरल पेमेंट्स नहीं आ रही हैं, हम अपने एक्सचेंज रेट को थोड़ा सा काबू कर सकें, हम अपने ये रिलीफ का काम शुरू हो सके, ये थोड़ा इन्फ्लेशन थोड़ा टेपर डाउन हो। हमें सांस चाहिए, हमें चंद माह तो चाहिए ना सर, इससे पहले कि हम इलेक्शन की अफरा तफरी के अंदर कौम को धकेल दें। इसके ऊपर तो मैं समझता हूँ डिस्कशन हो सकता है, होना चाहिए सियासतदानों के दरमियान। मगर आपको मैं अर्जेंसी की ये बात बता रहा हूँ कि कौम को भी क्लियर लीडरशिप चाहिए, अवाम को भी क्लियर लीडरशिप चाहिए। जितनी मुश्किल में वो फंसे हैं, जितनी फ्रस्ट्रेशन से वो गुज़र रहे होंगे, मैं मिडिल क्लास से आया हूँ, मुझे अंदाज़ा है इन चीज़ों का कि कितनी परेशानी बिजली के बिल के एतबार से, महंगाई के एतबार से, डॉलर के एतबार से ये हुकूमत अपनी तरफ से मेहनत कर रही है। मैं समझता हूँ कि ये मेहनत जारी रहे। तो ये ज़ीरो सम गेम नहीं है, ये इफ्स एंड बट्स नहीं है। बहुत सारी गुफ्तगू के अंदर आम तौर पर सोशल मीडिया में और ट्विटर में मैं कोई एक बात करता हूँ, लोग कहते हैं मगर ये करें आप पहले। तो ये पहले और बाद की बातें नहीं है। मैं समझता हूँ ये सारी बातें अपनी जगह अहमियत रखती हैं। ये ज़ीरो सम गेम नहीं है कि एक कर लो और उसके लिए महीने चाहिए, चंद साल चाहिए, तो इस हवाले से इसको काबू कर लो। मैं इस नतीजे पर हमेशा पहुँचा कि पाकिस्तान के अंदर जब ये बात सोची जाती है कि कोई टेक्निकल गवर्नमेंट बनाकर मामलात को काबू कर लो, फिर उसके बाद देखा जाएगा, तो मैं हमेशा ये समझता हूँ कि वो अगर टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट भी बनती है, उसका अवाम से राब्ता नहीं होता। सो व्हाट वी नीड इज़ गुड टेक्नोक्रेट्स एंड गुड टेक्निकल हेल्प, बट अ पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो पूरी चीज़ के ऊपर अवाम का कॉन्फिडेंस भी उसके ऊपर हो और वो पूरी चीज़ को काबू कर सके। तो लिहाजा मेरा ओपिनियन ये है कि किसी चीज़ का इंतज़ार, एक काम रोक कर दूसरा काम किया जाए तो रोकना नहीं। प्रिंस साहब, ये फरमाइएगा कि कुछ आपने इस सिलसिले में माइंड गेमिंग की, कुछ वॉर गेमिंग की, कुछ आपने इस सिलसिले में कोई आपके जहन में मुस्बत ठोस खाका बना कि जैसे कि आप फरमा रहे हैं कि ये शायद मुनासिब नहीं है कि पहले हम कहें कि हम पहले सैलाब पे काबू पा लेते हैं, इसके बाद हम या उसके दौरान हम मईशत पे काबू पाते हैं, फिर हम इलेक्शन की जानिब जाते हैं। फबेहा आप ये फरमा रहे हैं, आपकी ये राय है, मगर आप ये बताइए कि इसको प्रैक्टिकली हम वाकई क्या ये डूबल है? इसको ऑपरेशनलाइज करने के लिए आपके जहन में खाका है, ठोस खाका है आपके पास? मैं ये समझता हूँ कि देखिए, मैं खाके के एतबार से तसव्वुर तो कर सकता हूँ, मगर ये जो पाकिस्तान का आइन है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट हूँ मैं, तो लिहाजा मैं लोगों के साथ जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ गुफ्तगू करके और उनके सामने बातचीत रख सकता हूँ और रखता रहा हूँ। मुझसे सियासतदानों की मुलाकातें रही हैं अक्रॉस द बोर्ड, अक्रॉस द स्पेक्ट्रम, और उनके साथ भी यही बात मैं करता भी रहा हूँ। तो स्टेक होल्डर्स के साथ मैंने ये बात हमेशा रखी, मगर खाका जो है ना, वो सब मिलकर किसी चीज़ पर इत्तेफाक करेंगे। पाकिस्तान अब कॉन्फ्लिक्ट अफोर्ड नहीं कर सकता। मगर आप ये देखिए कि मुझे इस बात का भी डर है कि कहीं माशी बहरान इस लेवल पर ना चला जाए कि लोग ऑन द स्ट्रीट्स आएँ और फिर पाकिस्तान की हुकूमत को मुख्तलिफ कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ें। तो मैं समझता हूँ कि इस सिलसिले में मैंने पहले भी ये बात मीडिया के सामने रखी थी कि बिटवीन इलेक्शंस एग्जैक्टली ऑन कैलेंडर टाइम और बिटवीन अर्ली इलेक्शंस चंद माह का फ़र्क रह गया है। उस चंद माह के फ़र्क के लिए मैं आपस में गुफ्तगू होना, आपस में कोई मोडालिटी तय हो जाना, इसके लिए मेरे दरवाजे भी खुले हैं और मैं समझता हूँ कि कौम के अंदर इत्तेफाक का रास्ता यही है।
کچھ گیو اینڈ ٹیک کر کر چند مہینے ادھر چند مہینے ادھر کر کے اس معاملے کو نمٹانا چاہیے۔ دیکھیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ عوام کی اسٹرینتھ کے ساتھ مینڈیٹ کے ساتھ حکومت ہو، چاہے موجودہ کولیشن اس میں کامیاب ہو، جو پارٹیز کامیاب ہوں، اپوزیشن کامیاب ہو، پاکستان کو اس سلسلے میں کسی سلسلے میں شبہ نہیں ہے۔ کنفیوژن یہ ہے کہ کچھ لوگ اگر یہ سمجھیں کہ جی میں یہ جاننا چاہتا ہوں پرین صاحب کہ یہ بھی نہیں ہے کہ ہمارے پاس بے پناہ ٹائم ہے، یقیناً وی آر رننگ اگینسٹ ٹائم، ہماری قوم اب ان بحرانوں کے حوالے سے بہت کم ہمارے پاس ٹائم ہے، ہمارے لیے ہر لمحہ، ہر گھنٹہ، ہر روز، ہر دن امپورٹنٹ ہے۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جو تصور آپ نے پیش کیا ہے یہ ابھی تصور ہی ہے، یہ خیال ہے، یہ خواب ہے، یا یہ کہ دیکھیں یہ تو 22 کروڑ لوگ مختلف تصورات اور خیالات رکھتے ہیں، مگر آپ کے تصور اور خیال کو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے یا اس کو حقیقت بنانے کے لیے جس کی جو آپ پہ ذمہ داری بھی ہے، آپ کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہے، بہرحال آپ صدر مملکت ہیں، آپ سپریم کمانڈر ہے آرمڈ فورسز کے، آپ کے کاندھوں پہ ذمہ داری بھی ہے، تو آپ نے اس تصور کو حقیقت میں بدلنے کے لیے اب تک کچھ کیا ہے؟ دیکھیے خواب و خیال تو میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان تحریک انصاف بنائی تھی جب تھے بہت سارے خواب اور خیال، اور اسی طرف مسلسل اپنی زندگی وقف کر کر میں اس عہدے پر آیا ہوں، لگایا گیا ہوں، آپ کی امانت ہے، سب کی امانت ہے، مگر یہاں آ کر میں یہ کلیم کرتا ہوں کہ میری کوشش یہ رہتی ہے کہ میں یعنی اپنی موٹیویشنز جس وجہ سے پاکستان میں تبدیلی چاہتا تھا وہ تو بدل نہیں سکتی، مگر پارٹیسان نہ ہوں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ آپ نے بتایا کہ خواب و خیال سے آگے یہ بات گئی کیونکہ مشاورت تک گئی بات، خواب و خیال اب مشاورت پر ہے، اور مشاورت کے بعد میں یہ انکریج کر رہا ہوں سٹیک ہولڈرز کو، بیکاز آئی ایم اے سٹیک ہولڈر ایز اے نیشنل آف پاکستان، لائک آل سٹیزنز، سارے سٹیزنز کی طرح میں بھی سٹیک ہولڈر ہوں، مگر میں کسی ادارے کے حوالے سے یعنی پریسیڈنسی کے حوالے سے اور جو آئین مجھے ذمہ داری دیتا ہے اتنا سٹیک ہولڈر ہوں، مگر جو فیصلہ کرنے والے، سیاسی فیصلہ کرنے والے 18th امینڈمنٹ کے بعد، آئین پاکستان کے بعد، تو وہ مشاورت جاری ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ جیسے پروگرام کرنے والے اور بہت سارے لوگ اگر اس بات کو سیاستدانوں کے لیے آسان بنائے کہ نہیں بیٹھ کر مشاورت کرو اور کوئی نتیجے پر پہنچو، یہ جو ہٹ دھرمی ہے کہ نہیں ہونا، تو اس کے اندر ملک کا نقصان ہو رہا ہے۔ اور میں نے آپ سے کہا کہ یہ جو انٹلیکچوئل جو اپنی سوچ پر اور اپنے ایگو پر ہم قابو پا لیں تو میرے خیال سے یہ تو 100% ہم کر سکتے ہیں نا، باقی چیزوں کے لیے تو پیسہ ہمیں لینا پڑتا ہے، معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے پیسے کی ضرورت ہے جناب، سیلاب کو ٹھیک کرنے کے لیے پیسے کی اور ہمدردی کی ضرورت ہے، مگر یہ جو کام آپ جو سیاسی اعتبار سے کام کی ضرورت ہے، برنگنگ پیپل ٹوگیدر، سیاسی جماعتوں کو قریب لانا، کسی اتفاق پر پہنچنا، یہ تو صرف سوچ کی بات ہے، اور تاریخ اس کے اوپر بڑا بدنما داغ اس کے اوپر لگائے گی کہ پاکستان کے لوگ اس پر یکجا نہیں ہو سکے۔ آپ تصور کیجئے کہ تاریخ ہمیں ذمہ دار ٹھہرائے کہ آپ لوگ جب اکٹھا ہونا تھا، جب آپ اکٹھا نہیں ہوئے۔